अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पंजाब पुलिस और पाक आर्मी के दरमियान जो लड़ाई चल रही है गुज़श्ता 3 दिनों से, गुज़श्ता कल तो ये सुनने में आया कि तमाम मामलात सॉर्ट आउट हो चुके हैं, लेकिन उससे पहले जो वीडियोज़ सोशल मीडिया पर वायरल हुई और जिस तरह का पुलिस एहलकारों पर तशद्दुद किया गया फ़ौज की जानिब से, वो तमाम बातें आपके साथ इस वीडियो में मैं रखूँगा कि जो अवाम में एक सनसनी फैली कि किस तरह से जी हमारे 2 इदारे आपस में लड़ पड़े और हमारे मुल्क के मामलात किस तरफ जा रहे हैं। फिर ये जो इंसिडेंट हुआ है, इसके तमाम हक़ाइक़ मैं आपके सामने रखूँगा इस वीडियो के अंदर। पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने इसके मुतालिक जितनी भी मैं गैदर कर सकता था मैंने की है। मज़ीद डिस्कशन से पहले आपसे दरख्वास्त रहेगी कि वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो बात इस तरह से हुई है जी कि ये एक पुलिस एहलकार थे, ये जनाब बहावल नगर में एक घर में घुसते हैं रात के वक्त और वहाँ पर जाकर कुछ औरतें मौजूद होती हैं, उनके कुछ भाई से रिश्तेदार भी औरतें आई होती हैं वहाँ पर और उनके साथ कुछ मर्द हज़रात भी मौजूद थे, जिनका ताल्लुक एसएसजी के साथ था और वो जो एसएसजी के कमांडोज थे, दोनों भाई कि जिनकी वालिदा और भी और कुछ घर की ख़वातीन थी कि जिनके साथ वो अपने कज़न के घर तशरीफ़ लेकर गए हुए थे रमज़ान अल मुबारक के अंदर। तो वहाँ पर पुलिस एहलकार छापा मारता है और वो इसलिए मारते हैं कि उनको एक शिकायत दर्ज करवाई जाती है जी कि उस घर में कुछ ड्रग्स वगैरह की मौजूदगी पाई जा रही है। तो वो वहाँ पर दीवार फलांग कर जैसे ही वो अंदर गए पुलिस एहलकार तो उन्होंने वहाँ पर जाकर ख़वातीन के साथ थोड़ा बहुत ज़ाहिर-सी बात है पंजाब पुलिस का तो आपको पता है कि वो किस तरह से जब अभी 9 मई के वाक़यात हुए थे तो उसके बाद भी ये किस तरह से लोगों के घरों में घुसते थे, ये बात किसी से ढकी-छुपी नहीं है। और तब इनके पीछे आर्मी का ही हाथ था, वही इनको जनाब सपोर्ट भी करते थे कि इन लोगों को जाकर पकड़िए और छापे मारिए और ये सब बातें। तो पुलिस जो है, वो शुरू से ही पंजाब पुलिस क्या सारी पुलिस ही उसका तरीक़ाकार यही होता है जो कि गलत है, नहीं होना चाहिए। औरतों पे तशद्दुद नहीं होना चाहिए, पुलिस के पास सर्च वारंट होना चाहिए, लेकिन ये किसी महज़ब रियासत के अंदर ये बातें होती हैं। पाकिस्तान जैसी रियासत में जहाँ पे कानून और आइन जैसी कोई चीज़ कोई मानी नहीं रखती, जो सिर्फ़ अल्फ़ाज़ की हद तक है और सिर्फ़ गरीबों को पकड़ने के लिए जिसकी अहमियत हो, जिसकी हैसियत हो, जिसका वजूद हो। तो इस तरह की बातें जिस रियासत के अंदर हों, फिर ऐसा हुआ करता है। तो बहरहाल ये पंजाब पुलिस ने अपना रवायती तरीक़ाकार अपनाया और वो वहाँ पर जाकर जैसे उन्होंने ख़वातीन के साथ थोड़ी बदतमीज़ी वग़ैरह की, तो आगे थे जी एसएसजी कमांडोज़, उन्होंने वहाँ पर उस पुलिस एहलकार पे काफ़ी तशद्दुद किया। और तशद्दुद करने के बाद फिर जब वो पुलिस एहलकार वापस गया, उस पे जो तशद्दुद किया गया उसकी भी वीडियोज़ सरेआम हो चुकी हैं, सभी ने देखी होंगी। मैं वो वीडियोज़ नहीं चला सकता कॉपीराइट स्ट्राइक्स की वजह से। तो उसके बाद जी फिर पुलिस ने एक एफआईआर दर्ज की कि इन लोगों ने इस तरह से पुलिस एहलकार पे वो वर्दी में था और उसके बावजूद उस पर तशद्दुद किया गया है। उसके बाद ही वो जो भी लोग थे वहाँ पर मौजूद तशद्दुद करने वाले, उनको पुलिस वाले अरेस्ट करते हैं और वो थाने में कैद कर दिए जाते हैं। उसके बाद कैफ़ियत इस तरह से होती है कि बहुत सारे फ़ौजी जवान आते हैं, पुलिस वालों पर तशद्दुद करते हैं और अपना बंदा छुड़वा कर ले जाते हैं। उस सब वाक़ये की भी वीडियोज़ मौजूद हैं कि जहाँ पर पुलिस वालों को उन्होंने अरेस्ट करके बिठाया हुआ है सड़कों पे और उनकी बुरे हालात हैं, तशद्दुद ज़्यादा है वो पुलिस एहलकार। और उसके बाद क्या होता है जी कि जब ये वीडियोज़ काफ़ी ज़्यादा वायरल होती हैं तो फिर जनाब पुलिस की जानिब से भी इस पर मौक़िफ़ आता है कि वो कह रहे हैं जी नहीं इस तरह से मामला नहीं था, मामला कुछ और था, वो तमाम मामलात हल हो चुके हैं आपस में। फिर आर्मी की जानिब से भी एक्स पर पोस्ट आता है जी कि इन तमाम चीज़ों में जो है वो मामलात सेटल डाउन हो गए, तो इदारों का आपस में कोई निजी मामला था, इसको ज़्यादा हाइलाइट किया जा रहा है और इस तरह की बातें हो रही थी। तो देखिए अब बात ये है कि जो पुलिस एहलकार ने किया वो सही नहीं था। उसको सर्च वारंट के साथ जाना चाहिए था, ख़वातीन पे तशद्दुद नहीं करना चाहिए था। लेकिन उसके बाद जो कुछ भी हुआ वो उससे भी ज़्यादा गलत था। फ़ौज हो या कोई भी इदारा हो, किसी को ये हक़ हासिल नहीं कि वो थाने में घुसे और वहाँ से जनाब पुलिस एहलकार पे तशद्दुद करे और अपना बंदा लेकर चला जाए वहाँ से, ऐसा नहीं होना चाहिए था। आपको कानूनी जंग लड़नी चाहिए थी, कोई अच्छा वकील करते यार, आपको ज़मानत मिल जाती उन लोगों की, तो इतना कोई मसला ही नहीं होता, इस हद तक बात ही ना जाती। लेकिन बात ये है कि फ़ौज का इस वक़्त हिसाब हो चुका है एक कबीले वाला। क्या आप देखिए, जो पुराने ज़माने में कबाइल होते थे ना, जो आज भी हमारे कुछ एरियाज़ हैं पाकिस्तान के अंदर जहाँ पर ऐसे कबाइल की मौजूदगी है, क्या आप उसके किसी एक फ़र्द को अगर हाथ लगाएँगे,
تو وہ پورا قبیلہ جناب آپ پر جبٹ پڑے گا. وہ یہ نہیں دیکھے گا کہ اس کا قصور کیا تھا، جس کو ہاتھ لگایا گیا ہے اس کا قصور کیا تھا، اسے کیوں کسی نے اگر پکڑا ہے یا اس کو اگر کسی نے کچھ کہا ہے تو اس کی پیچھے کی وجہ کیا تھی، اس پر کوئی بھی نہیں جاتا. ہمارے قبیلے کا بندہ تھا، اس پہ تشدد ہوا ہے، بدلہ لینا ہے، یہ بات چلتی ہے جہاں پر قبائلی سسٹم ہوتا ہے. تو ہماری فوج جو ہے یہ ایک ادارہ ہے، پاکستان کا سب سے منظم ادارہ ہے ہماری فوج. تو ان کو ایک قبیلے کی طرح بیہیو نہیں کرنا چاہیے تھا. ان کا کام بنتا تھا کہ یہ جناب پورا انویسٹیگیٹ کرتے اس معاملے کو. اور پھر بات یہ بھی ہے کہ جب آپ نے 9 مئی کے واقعات میں جب لوگوں کے گھروں میں چھاپے مروائے تھے تو تب صرف اتنا تو نہیں تھا کہ ہر قصوروار کے گھر آپ نے چھاپا مارا ہے. جس کسی کو ابھی تعلق پی ٹی آئی کے ساتھ تھا اس کو آپ نے پکڑا ہے، جن لوگوں کا نہیں تھا ان کو بھی آپ نے پکڑا ہے. یہاں تک کہ لوگوں کو جا کر پولیس کہتی تھی کہ 10,000 روپے دے دو، 20,000 دے دو، نام نکال دیں گے، ورنہ تو تمہارا نام انہی افراد میں شامل ہوگا. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ 9 مئی کے جو ملزمان ہیں وہ کچھ ملزمان ان میں سے نومینیٹ تھے اور باقی تھا جی کہ نامعلوم افراد ہیں. تو نامعلوم افراد میں آپ کا جس کو دل کرے اسے اندر کر دیں، کون پوچھنے والا ہے. تو یہ کچھ باتیں تھی جو کہ کرنا بہت ہی ضروری تھی. کوئی غلطی گستاخی ہو گئی ہو تو معذرت چاہتا ہوں جناب. ہماری تو کوئی اوقات نہیں ہے ہم فوج پہ کھل کے تنقید بھی کریں، لیکن کوشش یہی ہوتی ہے کہ جو ہلکا پھلکا عرض کر سکتے ہیں وہ ضرور کر دیا کریں کہ یہ گواں چنگیاں نہیں. آپ کوئی قبیلہ نہیں ہے، آپ ایک منظم ادارہ ہیں. منظم ادارے کی طرح ہی بیہیو کیا کیجیے، منظم ادارے کی طرح ریئیکٹ کیجیے چیزوں پر. اور اگر آپ کا کوئی بندہ کسی جرم میں ملوث پایا جاتا ہے تو اسے اس کی سزا ملنی چاہیے، اور اگر وہ انوسنٹ ہے تو اسے اپنا قانونی راستہ اختیار کرنا چاہیے اور صبر اور تحمل کے ساتھ اپنا کیس لڑنا چاہیے. وہ بے قصور ہوگا تو وہ چھوٹ جائے گا، اس پہ کوئی نہ تو اس کی نوکری پہ کوئی آنچ آئے گی نہ ہی کوئی اور ایسا سلسلہ ہوگا. لیکن یہ بات غلط ہے کہ آپ جا کر پولیس تھانے پہ چڑھائی کر دیں. اور اگر پولیس اور فوج آپ کی آمنے سامنے آ جاتی ہے تو یقین کریں کہ اس ملک میں پہلے ہی بہت خرابیاں ہیں. آپ ابھی تک لوگوں کو یہ پیغام دینے کے لیے بہت اچھی چیز ہے جی کہ پولیس بھول گئی ہے، سب کچھ ٹھیک ہو گیا ہے. نہیں ٹھیک ہوا ہے بھائی، یہ باتیں چلیں گی آگے. اگر کسی کو لگتا ہے یہ معاملہ یہیں پہ ٹھپ ہو گیا ہے تو نہیں ہوگا، کیونکہ پولیس بھی ایک فورس ہے، ان کے پاس بھی کچھ اختیارات ہیں، اور ان کو یہ بدماشیاں کرنا اور اس طرح کی ساری چیزیں یہ آپ ہی نے سکھائی ہوئی ہیں. یہ کوئی وہ جناب عام لوگوں سے وہ درس لے کے نہیں گئے وہاں پر، یا ان کو یہ سپورٹ اور پاور کوئی عام جگہوں سے نہیں ملی ہوئی ہے. تو اگر ان کا یہی طریقہ کار سالوں سے چلتا آ رہا تھا تو وہ بھی ایک منظم ادارہ ہے، باقاعدہ ایک سٹرکچر ہے اس کا. تو ایسا نہیں ہے کہ وہ پولیس بالکل جناب اس میں کوئی دم خامی نہیں ہے یا وہ اس چیز کو بھول جائیں گے. تو یہ اداروں کے آپس میں اس طرح کا ٹکراؤ بالکل ہی غیر مناسب ہے، نہیں ہونا چاہیے تھا. لیکن جو ہو گیا سو ہو گیا. اب آگے آپشنز یہی ہیں کہ جناب اگر کوئی ایس ایس جی کمانڈوز نے وہ بیچارے کانسٹیبل کو مارا ہے، غلط کی ہے، ان کو معافی مانگنی چاہیے اس چیز پر. سیکنڈلی یہ ہے کہ پولیس افسر نے بھی جو کیا وہ غلط تھا، صحیح نہیں تھا. اور تھرڈلی یہ ہے کہ سب سے زیادہ غلط یہ تھا کہ تھانے پر جا کر چڑھائی کرنا، اس کی تو کوئی جسٹیفیکیشن ہو ہی نہیں سکتی. آپ کو یہ اختیار کہیں سے بھی نہیں ملتا، کچھ بھی ہو جائے آپ ریاست کے پولیس اسٹیشن پر چڑھائی نہیں کر سکتے. جس نے بھی کیا ہے غلط کیا ہے، چاہے کوئی کور کمانڈر ہو یا چاہے کوئی آرمی چیف ہو، تھانے پہ چڑھائی کرنا قابل مذمت ہے اور مذمت اس کی ہم کریں. اب تک کے لیے اتنا ہی تھا. آخر میں یہی پیغام ہے، ہماری فوج کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. عوام میں پہلے ہی آپ کی سیاست کی انٹرفیئر کی وجہ سے کبھی آپ عمران خان کو لاتے ہیں، کبھی اس کو نکالتے ہیں، کبھی نواز شریف کو لاتے ہیں پھر اس کو نکالتے ہیں، اور اس طرح کی حرکتیں کر کر کے آپ نے پہلے ہی اپنی عزت اور وقار جو ہے وہ ڈیمیج کر لیا ہوا ہے. تم خدا را اپنا اور اپنے ادارے کی ساکھ کا کچھ خیال کیجیے. اور اس ملک کے لیے یہ فوج بہت ضروری ہے، جس طرح کی ہماری جیو پولیٹیکل سچویشن ہے. تو آپ کو کچھ دھیان کرنا چاہیے. خدا را اس عوام پر بھی رحم کریں، اپنے ادارے پر بھی رحم کریں اور اپنے ادارے کو درست کریں تاکہ آپ پاکستان کے دشمنوں کو کوئی جواب دے سکیں، کسی اسٹریٹجی کو اپنا سکیں، پاکستان کی عزت دنیا میں بحال کرا سکیں.